अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक क्लासेस विजयवाड़ा मदरसतुल हादियात के ज़रिए से पेश किए जा रहे हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फत्ताहु रब्बी ज़िदनी इल्मा वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। मैं फ़ज़ीलत सूरतुल फ़ातिहा क्या है बताऊँगी इंशाअल्लाह। सूरतुल फ़ातिहा मक्के में नाजिल हुआ है। इसमें 7 आयत और 1 रुकू हैं। सूरतुल फ़ातिहा कुरान मजिद की सबसे पहली सूरत है जिसकी अहादीस में बड़ी फ़जीलत आई है। फ़ातिहा के माना आगाज़ और इब्तिदा के हैं, इसलिए इसे अल-फ़ातिहा यानी फ़ातिहतुल किताब कहा जाता है, यानी किताब की इब्तिदा, किताब की शुरुआत। सूरतुल फ़ातिहा के और भी नाम अहादीस से साबित हैं। मसलन उम्मुल कुरान यानी कुरान की माँ। सूरतुल फ़ातिहा को अस्सबउल मसानी भी कहा जाता है, यानी 7 आयत वाली सूरा। मुस्नद अहमद की हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला मुझ पर ऐसी फ़जीलत वाला सूरा नाजिल फरमाया है, वैसा फ़जीलत वाला सूरा इससे पहले किसी पैगंबर पे नाजिल नहीं किया। ना ही तौरात, ना ही इंजील, ना ही ज़बूर में ऐसी सूरत नाजिल फरमाई है। वही सूरा है सबअल मसानी यानी सूरतुल फ़ातिहा। और इस सूरे को अल कुरानुल अज़ीम भी कहा जाता है, यानी ज़्यादा पढ़ी जाने वाली अज़मत वाली बड़ी शान वाली किताब। और सूरतुल फ़ातिहा को सूरतुर रुक़ैया भी कहा जाता है। रुक़ैया का माना है दम करने वाला सूरा। सही बुखारी और सही मुस्लिम से हमें ये पता चलता है कि एक सहाबी ने एक बिच्छू के डसे हुए शख्स को ये सूरतुल फ़ातिहा पढ़कर दम किया तो उस शख्स को आराम आ गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुझे किस तरह मालूम हुआ कि ये दम करने वाला सूरा है? सूरतुल फ़ातिहा का एक अहम नाम सूरतुस सलाह भी है, जैसा कि एक हदीस क़ुदसी में है। अल्लाह ताला ने फरमाया, क़समतुस सलात बैनी व बैन अबदी, मैंने सलात यानी नमाज को अपने और अपने बंदे के दरमियान तकसीम कर दी है। मेरे प्यारे साथियों, सूरतुल फ़ातिहा पढ़ते हुए इस हदीस को याद रखना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, मैंने नमाज अपने और अपने बंदे के दरमियान तकसीम कर ली है। आधी मेरी है और आधी मेरे बंदे की है, और मेरे बंदे को मैं वो देता हूँ जो वो मुझसे मांगे। जब बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह ताला फरमाता है, हमिदनी अब्दी, यानी मेरे बंदे ने मेरी तारीफ़ की। जब बंदा कहता है अर्रहमानिर रहीम, तो अल्लाह ताला उसके जवाब में फ़रमाता है, अस्ना अलैया अब्दी, यानी मेरे बंदे ने मेरी सना की। जब बंदा ये कहता है मालिकी यौमिद्दीन, तो अल्लाह ताला उसके जवाब में फ़रमाता है, मज्जदनी अब्दी, यानी मेरे बंदे ने मेरी बुज़ुर्गी बयान की। और जब बंदा ये कहता है कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो अल्लाह ताला जवाब में ये फ़रमाता है, ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान है, और वो जो कुछ मुझसे मांगे मैं उसे दे दूँगा। और जब बंदा ये कहता है इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, तो अल्लाह ताला उसके जवाब में कहता है, हाज़ल अब्दी वल अब्दी मा सअला, ये मेरे बंदे के लिए है, वो जो कुछ मांगेगा सब कुछ उसे मिलेगा।
سورۃ الفاتحہ کا نصف حصہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اس کی رحمت و ربوبیت اور عدل و بادشاہت کے بیان میں ہے، اور نصف حصے میں دعا و مناجات ہے جو بندہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کرتا ہے۔ اس حدیث میں سورۃ الفاتحہ کو نماز سے تعبیر کیا گیا ہے، جس سے یہ صاف معلوم ہوتا ہے کہ نماز میں اس کا پڑھنا بہت ضروری ہے۔ مسلم شریف کی حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بھی شخص بغیر فاتحہ کے نماز پڑھیں گے تو وہ نماز ناقص ہے، ناقص ہے، ناقص ہے کہہ کے فرمائے تھے، یعنی وہ نماز نہیں ہوگی، وہ نماز مکمل نہیں ہوگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کرتے ہیں، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہم امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں تو اس وقت ہم کیا کریں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آپ لوگ امام کے پیچھے نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سورۃ الفاتحہ کو اپنے جی میں پڑھا کرو، یعنی اپنے دل میں پڑھا کرو۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھا رہے تھے۔ اس وقت بعض صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قرآن کریم پڑھ رہے تھے، جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کی قراءت بہت مشکل ہو گئی۔ نماز ختم ہونے کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے پوچھا کہ آپ بھی میرے ساتھ قراءت کر رہے تھے، تو صحابہ نے جواب دیا، ہاں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، تم ایسا مت کیا کرو، تم ایسا مت پڑھا کرو، البتہ سورۃ الفاتحہ ضرور پڑھا کرو، کیونکہ اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ کیسے پڑھنا ہے؟ اپنے دل میں پڑھنا ہے۔ سورۃ الفاتحہ کے بعد جب قرآن پڑھا جاتا ہے تو اس قرآن کو توجہ کے ساتھ سننا ہے، خاموشی اختیار کرنا ہے۔ سورۃ الفاتحہ کے آخری میں آمین کہنے کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تاکید اور فضیلت فرمائی، اس لیے امام اور مقتدی ہر ایک کو آمین کہنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جہری نمازوں میں اونچی آواز سے آمین کہا کرتے تھے، تو صحابہ اکرام بھی آمین کیا کرتے تھے۔ آمین کی آواز سے مسجد نبوی گونج اڑتی تھی۔ یہ بات ہمیں بخاری اور ابن ماجہ سے معلوم ہوتا ہے، اس لیے اونچی آواز میں کہنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کا طریقہ ہے۔ آمین کہنے کا معنی ہے قبول کر، یعنی اے اللہ ہم نے جو دعا کی ہے اس دعا کو قبول کر۔ سورۃ الفاتحہ کا ایک نام سورۃ الشفا بھی ہے۔ الحمدللہ، یہ ہے فضیلت سورۃ الفاتحہ۔ آپ اچھی طرح بنا غلطی کے پڑھنے کی کوشش کیجئے، انشاءاللہ اس سورے کا معنی اگلی کلاس میں سینڈ کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔